बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या रसूल अल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या हबीब अल्लाह। दोस्तों, मैं आपका राना अज़ीम। पाकिस्तान की सियासत में इंतहाई नाजुक मोड़ आ चुका है। ये नाजुक मोड़ पाकिस्तान की सियासत में सियासत करने वालों के लिए भी, पाकिस्तान के अहम अदारों के लिए भी, पाकिस्तानी अवाम के लिए भी, तीनों के लिए यह बड़ा अहम और नाजुक मोड़ है। पाकिस्तान की सियासतदानों के लिए क्यों? वो इसलिए कि पाकिस्तान के सियासतदान जो खेल खेल रहे हैं उसमें एक बहुत बड़ा नुकसान होने जा रहा है। वो क्या नुकसान होगा, कौन क्या खेल खेल रहा है, किसको किस जगह क्या करना होगा, इस हवाले से आज आपको ऐसी अहम तरीन इंफॉर्मेशन देंगे कि जिसके बाद आपको ये पता चल जाएगा कि पाकिस्तान के अंदर अब गुनौना खेल क्या खेलने जा रहा है और कौन खेल रहा है। दूसरा, तमाम कौम जानना चाहती है, सारा मुल्क इस इंतज़ार में है कि पाकिस्तान की मोअज़्ज़ज़ अदलिया क्या फ़ैसला करेगी, मोअज़्ज़ज़ अदलिया का क्या फ़ैसला होगा और उस फैसले के ख़िलाफ़ कौन जा रहा है, किसने फ़ैसले को फ़ैसला आने से पहले ही मानने से इनकार कर दिया है। और तीसरी खबर बड़ी आपसे शेयर करेंगे कि अक्टूबर की कितनी तारीख को इलेक्शन की तैयारी हो रही है और जो इलेक्शन की तैयारी कर रहे हैं, क्या उनके साथ अपोजिशन जाएगी, क्या उनके साथ इक़्तिदार का टोला जाएगा, क्या कोई मुज़ाकरात का रास्ता निकलेगा या नहीं निकलेगा, ये आपको आज देंगे। दोस्तों, पहली खबर पे आते हैं। पाकिस्तान के अंदर इंतहाई नाजुक मोड़ है। पाकिस्तान की मईशत तबाह हो चुकी है। पाकिस्तान पर गैर मुल्की कुव्वतें जो है नज़रें मार कर बैठे हैं। बड़ी खबर आपको दे दूं कि अमरीकी एजेंट एक दफ़ा फिर मुतहर्रक हो चुके हैं। अमरीकी सफारत खाने के अंदर गुज़श्ता 3 रोज़ से अहम तरीन बैठक्स हो रही हैं। पाकिस्तान के मीडिया के किन किन अफराद से मुलाकातें करनी है, किन से राब्ते हो चुके हैं, दोबारा सियासतदानों से किन किन से मिलना है, किस तरीके से मजहबी हल्के को अपने कंट्रोल में करना है, सहाफ़ती हल्के को करना है, सियासी हल्के को करना है। बड़ी खौफनाक मीटिंगें हो रही हैं और ये मीटिंगें बज़ाहिर तो वो ये शो कर रहे हैं कि अमरीकी जो है वैसे इंफॉर्मेशन ले रहे हैं या वैसे ही अपने तल्लुकात पाकिस्तान से बेहतर करने के लिए कर रहे हैं, लेकिन ये पाकिस्तान के ख़िलाफ़ एक साजिश हो रही है और पाकिस्तान के अंदर जमहूरियत के लिए काम करने वाली जमातों के ख़िलाफ़ साजिश हो रही है। बहुत से लोगों को ये बात समझ नहीं आ रही, इसलिए भी पाकिस्तान बड़ा इंतहाई अहम और नाजुक मोड़ पे है। नाजुक मोड़ पे इस तरह मैं आपको एक और बड़ी खबर आज दे दूं। मुस्लिम लीग नून अपने पुराने बयानिए पे आ रही है। मुस्लिम लीग नून के कायद मियां नवाज शरीफ को मिलने वाली रिपोर्ट्स, मुस्लिम लीग नून को मिलने वाली रिपोर्ट्स की रोशनी में कि आइंदा जब भी इलेक्शन होंगे, ये मैं नहीं कह रहा 1 माह बाद 2 माह बाद, जब भी आइंदा इलेक्शन होंगे तो मुस्लिम लीग नून का टिकट लेने के लिए तैयार कोई नहीं होगा। तहरीक इंसाफ के टिकट जो है वो गोल्डन कार्ड की अहमियत हासिल कर जाएगा और तहरीक इंसाफ 2 नहीं 3 तिहाई अक्सरियत से इलेक्शन जीतेगी। ये वो रिपोर्ट्स हैं जो मुख्तलिफ इदारों की मियां नवाज शरीफ तक पहुंची हैं, जिसके बाद मियां नवाज शरीफ तक ये भी इतलात पहुंची हैं कि जनाब आपका बयानिया दफन हो चुका है और इमरान खान का बयानिया जीत रहा है। जिसके बाद मियां नवाज शरीफ ने यह फैसला कर लिया कि वो पाकिस्तान के अंदर दोबारा अपना बयानिया लाएंगे। वो बयानिया क्या है? वो बयानिया है पाकिस्तान की अदलिया के ख़िलाफ़, वो बयानिया है पाकिस्तान के एस्टेब्लिशमेंट के ख़िलाफ़, वो बयानिया है पाकिस्तान के उन तमाम अदारों के ख़िलाफ़ जो पाकिस्तान की सालमियत का तहफ़्फ़ुज़ चाहते हैं, जो पाकिस्तान के अंदर आइन और कानून की बालादस्ती चाहते हैं। और जिसकी आपको एक वाज़ेह मिसाल में निशानी नज़र आई कि मरियम साहिबा ने जो ट्वीट किया, उसके बाद मैंने कल आपको कहा था कि ज़हन में रखिएगा कि कल सारी जमातें जो हैं वो अदलिया पर शब खून माने या अदलिया के ख़िलाफ़ प्रोपेगेंडा करने में नज़र आएगी और आज आपको नज़र आया क्या हो रहा है। अगर पंजाब में 186 वाला नहीं जीत सकता और 179 वाला जीतता है, तो अगर उस पर कोई कानूनी फैसला होने जा रहा है तो फिर क्या परेशानी पड़ गई। सारी हुकूमत इस पे लग गई, सारे इत्तेहाद में जो हुक्मरान इत्तेहाद टोला है वो इसी पे लग गया। क्यों? इसलिए कि ये फैसला हुआ है कि पहले पाकिस्तान की अदलिया को, उसके बाद एस्टेब्लिशमेंट को निशाना बनाया जाएगा, एक नया बयानिया लाया जाएगा और इसके लिए
باقاعدہ سوشل میڈیا آج آپ نے دیکھا کتنے اکاؤنٹ سے کون کون کیا کیا کر رہا ہے، اور یہ کام شروع ہو گیا ہے۔ یہ الزام لگانے کی کوشش کر رہے تھے کہ یہ سارا کام تحریک انصاف کی طرف سے شروع ہوگا، لیکن تحریک انصاف نے ثابت کر دیا کہ وہ عدلیہ کی بالادستی میں فیصلوں پر تنقید تو کرتے ہیں لیکن ججز پر تنقید نہیں کرتے۔ یہاں پر ڈائریکٹ اٹیک ججز پر ہونا شروع ہو گیا ہے۔ بہت سی ایسی گفتگو، ایسی میل سامنے آ رہی ہیں جو ناقابل برداشت ہیں۔ اس سے کیا ہوگا؟ اس سے یہ ہوگا کہ حالات بالکل اس طرف چلے جائیں گے جو ملک کے لیے نقصان دہ ہوگا۔ یہ عدلیہ پر پریشر ڈال کر، زبردستی کر عدلیہ کے بعد جلسے جلوس نکال کر، دھمکیاں دے کر اپنے حق میں فیصلہ کرائیں گے تو پھر اس کو عوام ماننے کے لیے تیار نہیں ہوگی، جس کے بعد عوام کے ساتھ تصادم کرنے کے لیے حکومتی ٹولہ تیار بیٹھا ہے۔ میں آپ کو یہ مصدقہ اطلاع دے رہا ہوں۔ ایسے افسروں کی ڈیوٹی لگا دی گئی ہے، ایسے لوگوں کی ڈیوٹی لگا دی گئی ہے جن کو یہ کہا گیا ہے کہ آپ نے ہر صورت میں تحریک انصاف کے بہت سے لوگوں کو کچلنا ہے، گرفتار کرنا ہے، بدترین تشدد کرنا ہے، تحریک انصاف کو ختم کرنا ہے۔ تحریک انصاف کو ختم کرنے کی بہت سی لوگوں کی خواہشیں جو ہیں وہ خواہشیں رہ گی، دم توڑ کی، نہ تحریک انصاف ختم ہوئی ہے نہ ہوگی، لیکن کپتان بھی تیاری میں ہے، کپتان مقابلہ کرنے کے لیے ڈٹ چکا ہے، کپتان مقابلہ کرے گا۔ اگلے 72 گھنٹے انتہائی اہم اس حوالے سے ہوں گے کہ سپریم کورٹ میں صبح سے ہونے والی جو سپریم کورٹ میں جو آج صبح سے کیا بلکہ آج جو پٹیشن شروع ہوگی، جس پہ آج بڑا اہم فیصلہ آ سکتا ہے، اس پہ باقاعدہ اس کے خلاف کس طرح جانا ہے یا اس فیصلے کو ڈیلے کس طرح کرنا ہے، اس پر بات چیت شروع ہو چکی ہے۔ اور حکمران اتحاد پٹیشنیں لے کے جا رہا ہے، وہ کوشش کرے گا کہ عدلیہ پہ گند پھینکے، عدلیہ کے خلاف باتیں کرے، عدلیہ کے خلاف کمپین چلائے۔ بہت سا پیسہ اس حوالے سے حکومت جو ہے وہ سائڈ پہ رکھ چکی ہے، وہ کس طرح استعمال ہونا ہے، کس کو دینا ہے، یہ ساری چیزیں جو آ رہی ہیں، یہ بڑا ایک خوفناک سینیریو ہے بننے جا رہا ہے۔ لیکن میرے پاس جو اطلاعات ہے کہ عدلیہ میرٹ پر فیصلہ دے گی، اور میرٹ پر فیصلہ آنے کے بعد بھی پنجاب کے اندر ایک بحران پیدا کرنے کی کوشش کی جائے گی، اور وہ بحران کوئی اور پیدا نہیں کرے گا، وہ بھی موجودہ حکومت جو ہے یہ پیدا کرنے کی کوشش کرے گی۔ جس طرح آج ایک بہت بڑی کابینہ بنا لی گئی، آج جس طرح ایک بہت بڑی کابینہ تشکیل دے لی گئی، جیسے انہیں یہ علم ہے کہ ان کی حکومت نہیں جا رہی، جن کو پتا ہو کہ وہ 2 دن بعد فیصلہ آنا ہے، وہ ایسی حرکات نہیں کرتے۔ لیکن اس کا مطلب ہے کہ حکومتی اتحاد ٹولے نے عدلیہ کے خلاف اعلان بغاوت بلند کرنے کا فیصلہ کر لیا ہے، جو ملک کے لیے انتہائی نقصان دہ ہوگا۔ عوام کی طاقت اگر ہم دیکھیں تو 75% عمران خان کے ساتھ کھڑی ہے۔ دوسری خبریں میں بات کرتے ہیں کہ جناب کیا الیکشن ہونے جا رہا ہے۔ اس سلسلے میں باقاعدہ ایک تجویز گئی کہ 23، 24، 25 اکتوبر کو الیکشن کروا دیا جائے اور پرانی حلقہ بندیوں پہ الیکشن کروا دیا جائے، اور اس کے لیے فضا پرساز بنائی جائے، پرسکون بنائی جائے، سازگار بنائی جائے، جس پر پاکستان پیپلز پارٹی انکار کر چکی ہے، مولانا انکار کر چکا ہے، میاں نواز شریف اس پر تیار ہے لیکن شہباز شریف انکار کر چکا ہے۔ اس کے بعد ایک نیا محاذ کھلنے جا رہا ہے، اور اس محاذ کا اصل مقصد یہ ہوگا کہ اداروں کو دباؤ میں لائیں، جو ادارے چاہتے ہیں کہ الیکشن ہو جائے، جس سے ملک مستحکم ہو، جس سے ملک کی معیشت مستحکم ہو، ان اداروں کو پیچھے کرنے کی سازش ہو رہی ہے۔ اور یہ سازش بھی اس وقت کا حکمران اتحاد جو ہے اس میں شامل تھنک ٹینک کار ہے۔ اور ایک اور آپ کو بڑی خبر دے دوں، ساتھ ساتھ چلتے چلتے آپ کو ایک بڑی خبر دے دوں۔ عمران خان فیصلہ کر چکا ہے کہ وہ گرفتاریوں، تشدد، ہر چیز کے باوجود بھی اب کسی صورت میں نہیں رکے گا۔ اگر سپریم کورٹ کا فیصلہ میرٹ پہ آتا ہے یا میرٹ پہ نہیں بھی آتا، جو میرٹ پہ ہی آئے گا، اس صورت میں بھی عمران خان کی جدوجہد جاری رہے گی۔ کراچی کا رخ کپتان کر رہا ہے، کراچی کے بعد کپتان دوبارہ پورے پنجاب میں، اور اس کے بعد میں آپ کو یہ خبر دے دوں 10 محرم کے بعد اسلام آباد، چلو چلو اسلام آباد چلو، اس کی تیاری ہو رہی ہے۔ اور یہ تیاری اس طریقے سے ہو رہی ہے کہ جب اسلام آباد کے اندر لوگ پہنچ چکے ہوں گے تو اس وقت کال دی جائے گی، اور اس کال پر پھر جو روکنا بھی چاہے گا نہیں رکے گا۔ اگست آزادی کا مہینہ جو ہے، اس کے لیے اگست کے مہینے کو آزادی کا مہینہ، یعنی اس حکومت سے بھی نجات کا مہینہ، غلامی سے آزادی کا مہینہ، اس طور پر پی ٹی آئی منانے جا رہی ہے، اور جس کا پی ٹی آئی کے حلقوں کے اندر سے یہ آواز آئی ہے کہ اس پر وہ کامیاب ہو جائیں گے۔ انشاءاللہ کل دوبارہ نئی خبروں کے ساتھ آپ کے پاس حاضر ہوں گے۔
اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔